शहर के मोहल्ला बारादरी निवासी डॉक्टर इम्तियाज़ की होनहार 5 वर्षीय बेटी इनाया इम्तियाज़ ने कुरान मुकम्मल कर यह साबित कर दी है कि आगे भी मैं बेहतर करूंगी। इस खुशी के मौके पर आज इनाया के वालिद डॉक्टर इम्तियाज़ ने अपने घर पर फातिहा ख़्वानी का एहतमाम किया, जिसमें इनाया के उस्ताद हाफिज़ मोहम्मद रजब के अतिरिक्त हाफिज़ व क़ारी मोहम्मद रियाज़ुद्दीन, हाफिज़ इंतखाब आलम, हाफिज़ व क़ारी मोहम्मद दिलशाद अली, समाज सेवी व जदयू प्रदेश नेता सलाम बेग, मोहम्मद सिराजुद्दीन, मोहम्मद शहाबुद्दीन के अतिरिक्त और भी लोग शामिल होकर इनाया इम्तियाज़ की तरक्की और आगे की पढ़ाई के लिए दुआएं की। आए हुए तमाम लोगों ने इनाया के पिता डॉक्टर इम्तियाज़ और उस्ताद हाफिज़ मोहम्मद रजब साहब को मुबारकबाद देते हुए कहा कि आप लोगों की मेहनत व मशक्क़त और इनाया की लगनशीलता की वजह कर आज इस खुशी के माहौल में हम लोग शामिल हुए हैं। निश्चित तौर पर आज इनाया ने इस शहर के लिए एक नया इतिहास रचने का काम की है। उनके वालिद डॉक्टर इम्तियाज़ ने कहा कि जब इनाया मात्र 3 वर्ष की थी तो हम लोगों ने उसे कुरान शरीफ की तरफ रुझान दिलवाने का काम किया। आज अल्लाह तबारक व ताला के करम से मेरी बेटी मात्र 5 वर्षों की उम्र में कुरान मुकम्मल कर हम लोगों का सीना चौड़ा कर दी है। आइए देखते हैं इनाया इम्तियाज़ के कुरान मुकम्मल होने पर किसने क्या कहा, सुनते हैं उनकी ज़ुबानी। ब्यूरो रिपोर्ट, बिहार दर्शन। लकुम दीनुकुम वलिय दीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद। खुशी का माहौल है कि मात्र 5 वर्ष की बच्ची इनाया इम्तियाज़ जो नाजरा की है यानी कुरान इस छोटी सी उम्र में उन्होंने ख़त्म किया है, पूरा किया है। और ये बारादरी की मोहल्ले के रहने वाली है। इनके वालिद मोहतरम डॉक्टर इम्तियाज़। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि स्थानीय मदरसा खैरिया में के एक स्टूडेंट हैं, तालिब इल्म हैं। हाफिज़ मोहम्मद रजब साहब करगहर के रहने वाले हैं। उन्हीं की निगरानी में वो बच्ची जिसका नाम इनाया इम्तियाज़ है, मात्र 5 वर्ष की उम्र में नाजरा मुकम्मल की है। ये बहुत बड़ी बात है। मैं दिखा रहा हूँ, देखिए ये बच्ची है। ये फातिहा ख़्वानी हो रहा है उसकी खुशी में जो उसने नाजरा मुकम्मल किया है। मैं दिखा रहा हूँ, ये सारे लोग हैं, ये सारे अल्फाज हैं जो बच्ची जो मुकम्मल की है उसके लिए फातिहा ख़्वानी हो रही है। वो बच्ची है जो गुलाबी ओढ़नी में बैठी हुई है। मैं आगे भी आप लोगों से रूबरू कराऊंगा कि कौन हाफिज़ साहब का क्या कहना है। एक ये खुशी का मौका है। इन्हीं की निगरानी में वो बच्ची नाज़रा मुकम्मल की, यानी 30 पारा का जो कुरान होता है इस छोटी सी उम्र में इन्होंने मुकम्मल किया, जो काफ़ी बेहतर है। इस्लामी मज़हब में कुरान का पढ़ना काफ़ी ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है। आज उनके वालिदैन ने अपनी बच्ची को इस काम को अंजाम दिया, जिसके लिए एक खुशनसीबी है, बेहतरी है। ये सारे हुफ़ाज़ कराम हैं जो फातिहा ख़्वानी कर रहे हैं।
خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين المصطفى صلى الله عليه وسلم سورت پڑھے اپنے پڑھنے میں جس قسم کی غلطیاں خطائیاں ہوئی مسلمتی کو تمہاری آقا احمد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرما پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدس ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہا فرما پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں فرما پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی توسط وفي عظم رضي الله تعالى عنه قال معين بن حسن التشريف الدين رحمه الله محمود الشهري سمناني رحمه الله على ذات امام احمد خان قاضي الرحمه عليه رحمه الله فرما پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی توسط سے تمام سے السلام کرنے اور بزرگان دین اولیاء کاملین علماء دین مفتیان کرام کی بارگاہ میں فرما اللہ عز و جل اور جو بھی ہمارے حاضرین ہیں خاندان فرما پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرما ان کے گناہوں تمام گناہوں کی معافی عطا فرما اور اپنی حکمت سے اللہ عز و جل قرآن پاک مقدس کلام اور درست طریقے سے قرآن مقدس سننے کی توفیق عطا فرما اے اللہ عز و جل اور اس سے فرما اللہ عز و جل فرما اللہ عز و جل اس نے اپنی مدد شامل حال فرما اللہ عز و جل اپنی رحمت کی مدد فرما اللہ اپنی رحمت سے مولا عز و جل سبھی کو قرآن مقدس درست پڑھنے کی توفیق عطا فرما تیرے مقدس کلام کی ہمیشہ روزانہ تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ عز و جل امام حسین رضی اللہ عنہ ان کے صدقے والا سے ہم لوگوں کو قرآن مقدس اللہ سے اللہ سے ہمارے تمام حاضرین کے نیک جائز مقاصد کو پورا کرنا کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا اللهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وقت بھی کتنا سہانا
لنا فسهل يا إلهي كل فاعل بحرمة سيد الأبرار السهل خدا يا بحق بني فاطمة فاطمة اگر دعوت مدد کوئی اور قبول من دست خدا مان رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میں آپ لوگوں کو روبرو کرا رہا ہوں. عنایہ امتیاز یہ بچی ہے، ماتر 5 سال کی بچی ہے، 5 ورش کی بچی ہے، لیکن اس کی دیکھیے اس کی یہ خوشخبری ہے کہ ماتر 5 ورش کی عمر میں انہوں نے قرآن ناظرہ کیا ہے، جو کافی اچھی بات ہے. یہ ہمارے حافظ صاحب ہیں، میں ان سے حافظ صاحب سے روبرو کرا رہا ہوں. حافظ صاحب محمد رجب صاحب ہیں، یہ کرگہر کے رہنے والے ہیں، لیکن شہر کے کافی مشہور و معروف مدرسہ خیریہ کے طالب علم ہیں. انہی کی نگرانی میں یہ بچی قرآن مکمل کی ہے. اس طرح سے یہ دیکھیے یہاں سلام بیگ صاحب ہیں، سماج سیوی بھی ہیں اور جدیو کے پردیش نیتا بھی ہیں. یہ بھی اس بچی کو دعا دینے کے لیے آئے ہیں. اور یہ ہمارے ان کے چھوٹے پاپا ہوئے حافظ و قاری محمد ریاض الدین صاحب ہیں. اس طرح حافظ و قاری انتخاب صاحب ہیں. اس طرح محمد حافظ و قاری دلشاد علی صاحب ہیں. وہ ڈاکٹر امتیاز صاحب ہیں ان کے والد، اور یہ صاحب بھی ہیں. اس طرح پھوپھا ہوئے یہ. میں سبھی سے بارہ باری کر آپ لوگوں سے روبرو کراتا ہوں کہ اس خوشی کے موقع پر اس بچی کے لیے کیا کہنا چاہتے ہیں. میں سب سے پہلے روبرو کراتا ہوں حافظ رجب صاحب، جن کی نگرانی میں یہ بچی قرآن مکمل کی ہے. کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ خوشی کی اظہار بچوں کے لیے ماشاءاللہ بہت محنت کی ہے. کتنے ماہ میں آپ نے ختم کرایا؟ ٹائم کیا لگا ہے؟ 2 سال. 2 سال. جی. اس وقت اس کی عمر کیا تھی؟ 3 سال. 3 سال. جی. دیکھیے ماتر 3 ورش کی عمر میں وہ، ان کا کہنا ہے کہ اس وقت بہت چھوٹی تھی، بہت کم عمر تھی. 3 سال کی عمر میں ہی یہ قرآن پڑھنا شروع کیے اور 5 سال ہوتے ہوتے یعنی 2 سال لگا پورے قرآن کو ختم کرنے میں، مکمل کرنے میں. اس طرح سے میں ان کے والد صاحب سے بات کراتا ہوں. کیا کہنا ہے آپ کا؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سب سے بڑی میں اپنے حافظ صاحب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے جتنے لگن اور محنت سے پڑھائے ہیں، میں ان کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. اب میں آپ سے روبرو کرا رہا ہوں ریاض الدین صاحب سے. حافظ بخاری ریاض الدین صاحب، یہ ان کا کیا کہنا ہے اس بچی کے بارے میں؟ دیکھا جائے. ہمارا یہ کہنا ہے کہ ماشاءاللہ بچی نے محنت کیا اور محنت کر کے وہ قرآن شریف مکمل کیا ناظرہ. بہت خوشی کی بات ہے. اللہ تعالیٰ بچی کے علم میں، عمر میں، عمل میں برکتیں عطا فرمائے اور خوب اچھی طرح اور خوب بہترین طریقے سے قرآن شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاءاللہ بہت خوشی کی بات ہے ہم لوگوں کے لیے، اور یہ سب کو چاہیے کہ کم عمر میں ہی بچوں کو اور خاص کر بچیوں کو قرآن کی تعلیم جلد سے جلد دے دینی چاہیے تاکہ اور آگے کی پڑھائی وہ خوب اچھی طریقے سے کر سکیں. انتخاب صاحب. جی ماشاءاللہ ہمارا یہ کہنا ہے کہ اس کم عمری میں 5 سال کے اندر بچی نے قرآن مقدس کو مکمل کیا، ناظرہ مکمل کیا. بہت خوشی کی بات ہے. ان کے حافظ صاحب کو بھی، ان کے والد صاحب کو بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ ماشاءاللہ انہوں نے جلد سے جلد ناظرہ مکمل کروائیں. اور یہ تو قرآن مقدس اللہ کا کلام ہے اور اس کو جو پڑھے سمجھ لیجئے کہ جلد سے جلد 1 سال میں بھی حافظ ہو جاتے ہیں بچے، 9-10 مہینے میں بھی حافظ ہو جاتے ہیں. صرف والدین کو چاہیے کہ اس کی گائیڈنگ کریں اور اچھے انداز میں اس کو شروع سے ہی تربیت میں لگائیں اور قرآن مقدس کو پڑھانے میں لگائیں. اب میں سلام بیگ صاحب سے روبرو کرا رہا ہوں. کیا یہ کہنا چاہتے ہیں سلام بیگ صاحب؟ سب سے پہلے میں اس بچی کے دادا دادی جو آج نہیں ہیں، ان کے دادا صلاح الدین صاحب کو
का जो उनकी रूह बहुत खुश होगी, क्योंकि इस चीज़ की बुनियाद, इस माहौल, इस दीनी माहौल को कायम करने की जो बुनियाद रखी उन्होंने रखी थी। जो कम उम्री में इस महल्ले में सबसे कम उम्री में उनका बड़ा छोटा एक बेटा जो बगल में बैठा है, रियाज, हाफिज़ रियाज कारी जो भी हैं, बहुत ही मुबारकबाद के मुस्ताक हैं सलाउद्दीन साहब, जो आज हमारे बीच में नहीं हैं। उनकी यादें आ गई, आँख मेरी भर गई, क्योंकि वो बहुत ही मजहबी इंसान थे और दिल के बहुत ही अच्छे इंसान थे। इस महल्ले में बहुत अच्छा माहौल उन्होंने बनाया है और बच्चे को बहुत छोटेपन में दीनियात के मामले में और बहुत कम उम्री में एक बेटे को हाफिज़ बनाया, हिफ्ज़ कराया। और उसी माहौल में की वजह से, उसी बुनियाद जो रखी गई, उसी कड़ी में ये बच्ची आती है जिसका असर घर पर पड़ा, दादा का या चचा का जो असर पड़ा। जो बच्ची ने इतनी कम उम्री में, हमको नहीं लगता कि इतनी कम उम्री में बच्ची कोई कुरान पाक पढ़ना शुरू करती है जो जहाँ ख़त्म कर चुकी। अब बहुत मुबारकबाद के मुस्ताक हैं उनके असातिज़ा भी। बाबू रज्जब बाबू जो हैं, बहुत मेहनती लड़का है। इसको खुद छोटा सा था तब तो यहाँ रहा, हम लोग आगे बच्चा है, मोहल्ले में खेलता कूदरा, मदरसे में पढ़ा है और बहुत ही दुआ दिल से निकली बच्चे के लिए। किसी ने बहुत दिली लगन से बच्चे को पढ़ाया और जितना शुक्रिया अदा करें कम इस बच्चे का। और बहुत ही बच्ची भी खुश नसीब है कैसे घर में पैदा हुई। रज्जब बाबू के ज़ेर साया रहे, आगे हिफ्ज़ भी करे और इंशाअल्लाह रहमान इस घर का नाम और इज्जत आगे बढ़ाएगी इंशाअल्लाह। देखिए, इस बच्ची के लिए सभी लोग कितनी दुआएं दे रहे हैं। सलाम बेग साहब की बात को आपने सुना, हाजी हाफिज़ कारी मोहम्मद रियाजुद्दीन साहब ने जो कहा वो आपने सुना, इंतखाब साहब ने जो कहा आपने सुना। इस तरह से एक और हाफिज़ साहब हैं, दिलशाद अली साहब हैं, मैं इनसे भी आप लोगों को रूबरू करा रहा हूँ। इनका क्या कहना है इस बच्ची के बारे में, इनकी ज़ुबानी आप लोग सुने। माशाअल्लाह, इस माहौल को देख करके बहुत खुशी हो रही है कि ऐसे मौके पर हम लोगों की शिरकत हुई कि एक छोटी सी बच्ची 5 साल की ने कुरान का नाज़रा मुकम्मल किया। बहुत खुशी की बात है। बच्ची भी काबिल तारीफ़ है और बच्ची के वालिदैन भी काबिल तारीफ़ हैं और बच्ची के उस्ताद भी काबिल तारीफ़ हैं कि इन्होंने इस पर पुरज़ोर मेहनत की, कोशिश की और इस बच्ची ने भी मेहनत की। बच्ची के वालिदैन ने भी उस पर कोशिश जारी रखी कि आज बच्ची इस मकाम पर पहुंची कि 5 साल की उम्र में नाज़र करके कि इस 5 साल की कम उम्र की बच्ची ने नाज़रा मुकम्मल किया। काबिल तारीफ़ हैं घर के सारे अफराद, बहुत खुशी की बात है। और मैं ये एक पैगाम देना चाहता हूँ, इस माहौल को देख करके लोग अपने अंदर एक जज्बा बेदार करें कि मुझे भी अपने बच्चियों को इतनी कम उम्र में ही कुरान की तालीम दे देना है। इससे बच्चों को आगे की तालीम हासिल करने में आसानी मिलेगी। उम्र कम में जब वो तालीम हासिल कर लेंगे तो आगे की और भी बकिया उम्र में बहुत सारी तालीम हासिल करने का उनके पास मौका रहेगा। और मैं इस बच्ची के लिए दुआ करता हूँ, अल्लाह ताला इसके इल्म में, उम्र में, अमल में बेपनाह बरकत अता फरमाए, इसके हाफ़ज़े में क़ुव्वत बख्शे और इसे दीनी माहौल से आरास्ता करे। बहुत खुशी की बात है। मैं बहुत ये मुबारकबाद देता हूँ बच्ची के वालिदैन को भी और बच्ची के उस्ताद को भी। माशाअल्लाह, बहुत खुशी की बात है। देखिए, इस तरह से दिलशाद अली साहब ये भी हाफिज़ व कारी हैं और काफ़ी माशाअल्लाह शहर में काफ़ी अच्छा मुकाम रखते हैं। इन्होंने भी जो कहा बच्ची के लिए जो दुआएं दी आप लोगों ने सुना। अब मैं हाफिज़ साहब से ये कहना चाहूँगा जो बच्ची के उस्ताद के रूप में हैं, हाफिज़ मोहम्मद रज्जब साहब, इनसे मैं ये कहना चाहूँगा कि बच्ची को आपने किस तरह से तालीम दिया है और बच्ची क्या क्या पढ़ सकती है, थोड़ा आप उसके ज़ुबानी सुनाएं। यासीन शरीफ पढ़ सकती हैं। क्या क्या पढ़ सकती हैं, थोड़ा जोर से बोलिए। यासीन, अच्छा, और सूरह यासीन से हाँ, सूरह इखलास भी पढ़ सकती है। सुनाया जाए बच्ची। सूरह यासीन पढ़ दो जोर से, मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यासीन वल कुरआनिल हकीम, इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम, तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम, लितुनज़िर कौमन मा उनज़िर आबाउहुम फहुम गाफ़िलून,
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم فكل شيء أحصيناه فهم لا. دیکھیے اس طرح سے جتنی تعریف کی جائے اس بچی کا واقعی تعریف قابل ہے، اور خاص کر ان کے جو استاد ہوئے رجب صاحب، حافظ ربس رجب صاحب، ان کی محنت اور مشقت سے جو بچی آج اس طرح سے تعلیم حاصل جو کی ہے اور جس طرح سے زبانی وہ پڑھ رہی ہے، جتنی تعریف کی جائے کم ہے. بہار درشن سے اسلم پرویز کے ساتھ چھوٹو کمار، کیمرہ مین.